अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयद खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस के बारे में कि 9 मार्च से 15 मार्च का हफ्ता सेजिटेरियस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। सेजिटेरियस ये वीक आप लोगों के लिए नई सोच, उम्मीद और आगे बढ़ने की एनर्जी लेकर आया है। आप लोग आग के उनसर से ताल्लुक़ रखते हैं और आपका रूलिंग प्लैनेट जुपिटर है। इसी वजह से आप लोग आम तौर पर वसी सोच, सच्चाई की तलाश और ज़िंदगी में तरक्की के ख्वाहिशमंद होते हैं। इस वीक में जुपिटर की एनर्जी आपके अंदर उम्मीद और पॉजिटिव सोच को बढ़ा सकती है। मुमकिन है आप अपनी ज़िंदगी के कुछ अहम मामलात को नए अंदाज में देखने की कोशिश करें और फ्यूचर के लिए बेहतर मनसूबाबंदी करें। इसके साथ साथ मार्स की एनर्जी आपको अमली इकदाम उठाने की हिम्मत देती नजर आती है। बाद सेजिटेरियस अफराद के लिए ये वीक किसी नए मंसूबे या सफ़र के बारे में सोचने का वक्त भी बन सकता है। आप लोग सेजिटेरियस महसूस करेंगे कि अब वक्त आ गया है कि अपनी ज़िंदगी में कुछ नया करें। मरकरी की एनर्जी सीखने, मालूमात हासिल करने और राब्तों को मजबूत करने में मदद देगी। मुमकिन है आपको किसी ऐसे शख्स से बात करने या किसी नई मालूमात हासिल करने का मौका मिले जो आपके फ्यूचर के लिए बड़ा बेहतरीन रहेगा। ओवरऑल ये वीक सेजिटेरियस आप लोगों को यही मैसेज दे रहा है कि अपनी फितरी उम्मीद, जुस्तजू और पॉजिटिव सोच को बरकरार रखें, क्योंकि यही चीज़ें आपको नई अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ ले जाएंगी। कैरियर के हवाले से बात करें तो सेजिटेरियस ये वीक आप लोगों के लिए एक्टिव रहने और नई अपॉर्चुनिटीज़ का इशारा लेकर आया है। आप लोग आम तौर पर ऐसे कामों को पसंद करते हैं जिनमें आज़ादी और तरक्की के मौके हों। इस वीक में मार्स की एनर्जी आपको ज़्यादा मेहनत और एतमाद के साथ अपने काम को आगे बढ़ाने की तरगीब देगी। अगर आप जॉब करते हैं तो मुमकिन है आपको किसी नए मंसूबे या जिम्मेदारी पर काम करने का मौका मिले। मरकरी की एनर्जी आपकी गुफ्तगू और राब्तों को अहम बनाती नजर आती है और आप अपने ख्यालात बड़े वाज़ेह अंदाज में इस वीक में पेश कर सकेंगे। आपके लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ पैदा होंगी। बाज़ अफराद को किसी अहम मीटिंग या पेशा वराना गुफ्तगू में हिस्सा लेने का मौका भी मिल सकता है। बिजनेस करने वाले सेजिटेरियस अफराद के लिए भी ये वीक फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि जुपिटर की एनर्जी कारोबारी मौके को वसी करती है। मुमकिन है किसी नए क्लाइंट या नए पार्टनर से रब्ता हो जो फ्यूचर में आपको फ़ायदा दे। लेकिन सेजिटेरियस एक अहम बात आपने याद रखनी है कि कभी कभी बहुत ज़्यादा उम्मीद के साथ बड़े फैसले आप लोग कर लेते हैं। इसलिए ज़रूरी होगा कि आप हर मामले में हकीकत पसंदी को मद्देनज़र रखें। अगर आप सब्र और समझदारी के साथ कदम उठाएंगे तो कैरियर में पॉजिटिविटी आपकी मुंतज़िर है। फाइनेंस के हवाले से ये वीक सेजिटेरियस के लिए मोहतात उम्मीद का मैसेज लेकर आया है। जुपिटर की एनर्जी सेजिटेरियस आमतौर पर खुशकिस्मती और तरक्की से वाबस्ता होती है। इसीलिए आप लोग माली मामलात में बेहतरी के इम्कानात इस वीक में देखते नजर आते हैं। मुमकिन है आपको किसी पुराने माली मामले के हल होने या किसी रुकी हुई रकम के मिलने की खबर मिल जाए। अगर आप बिजनेस करते हैं तो इस वीक में सेजिटेरियस कोई नया आइडिया या कोई अपॉर्चुनिटी सामने आ सकती है जो फ्यूचर में आपको फ़ायदा देगी। लेकिन मरकरी की पोजीशन की वजह से किसी भी सरमायाकारी या माली मुआहदे से पहले मुकम्मल तहकीक करना सेजिटेरियस ज़रूरी होगा। प्रॉपर्टी के मामलात में भी इस वीक में कुछ पेश रफ्त नज़र आती हैं। मुमकिन है आपको किसी ज़मीन या घर के बारे में मालूमात मिलें जो फ्यूचर में फ़ायदेमंद साबित हों। बाज़ अफराद इस वीक में अपने माली मामलात को ज़्यादा मुनज़्ज़म बनाने की कोशिश भी कर सकते हैं। ओवरऑल ये वीक उम्मीद के साथ साथ एहतियात का है। अगर आप अपनी आमदन और अखराजात के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रख पाए और सोच समझ कर माली फैसले किए तो आप आने वाले दिनों में बड़ा इस्तेहकाम हासिल कर सकेंगे। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो सेजिटेरियस ये वीक जज्बाती तौर पर आपके लिए पॉजिटिव रहेगा। आप लोग आमतौर पर खुले दिल और सच्चाई पसंद होते हैं, इसलिए रिलेशनशिप में ईमानदारी को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं। इस वीक में वीनस की एनर्जी रिलेशनशिप में मोहब्बत और हमआंगी को बढ़ाएगी। शादीशुदा अफराद के हवाले से बात करें तो ये वीक सेजिटेरियस के रिश्ते को मजबूत बनाने का वक्त है। अगर आप और आपकी शरीक हयात के दरमियान किसी मामले पर इख्तलाफ था तो इस हफ्ते खुलकर बात करने से बेहतरी आ सकती है। जब सेजिटेरियस अफराद खुलकर जज्बात का इजहार करते हैं तो आपका रिश्ता सेजिटेरियस और ज़्यादा मजबूत हो जाता है। हाउस वाइफ ख़वातीन के लिए भी ये वीक घर के माहौल को बेहतर बनाने का है। मुमकिन है आप घर के मामलात को ज़्यादा मुनज़्ज़म करने या ख़ानदान के साथ वक्त गुजारने की कोशिश करें, और जो ख़वातीन औलाद की ख्वाहिश रखती हैं उनके लिए ये वीक उम्मीदों से भरपूर है। अपनी सोच को पॉजिटिव रखें, अपनी सेहत का ख्याल रखें। अगर मेडिकल चेकअप ज़रूरी है तो डॉक्टर से ज़रूर रुजू करें। रमज़ानुल मुबारक का बबरकत महीना है। दुआ, सब्र और कोशिश
آپ کے لیے اس حوالے سے سکون کا باعث بن سکتی ہے۔ سنگل سیجیٹیریس افراد کے لیے یہ ویک کچھ دلچسپ اور خوشگوار تبدیلیاں لے کر آیا ہے۔ سیجیٹیریس افراد عام طور پر آزاد مزاج اور پازیٹیو سوچ رکھنے والے ہوتے ہیں، اسی لیے آپ لوگ سیجیٹیریس ایسے تعلقات کو پسند کرتے ہیں جن میں آزادی، دوستی، ذہنی ہم آہنگی موجود ہو۔ اس ویک میں وینس کی انرجی آپ کی شخصیت میں کشش اور خوش مزاجی کو بڑھاتی نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں گے۔ ممکن ہے کسی تعلیمی ماحول، دوستوں کی محفل یا کسی سفر کے دوران کوئی نئی شخصیت آپ سے ملے۔ اس ملاقات میں ایک خاص ذہنی ہم آہنگی آپ لوگ محسوس کر سکتے ہیں جو آپ کے لیے دلچسپ رہے گی، لیکن ضروری ہے کہ آپ جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ نہ کریں۔ سیجیٹیریس عام طور پر جلد کسی سے متاثر ہو جاتے ہیں، لیکن اس ہفتے سیجیٹیریس بہتر ہوگا کہ آپ کسی بھی نئے ریلیشن کو وقت دیں اور آہستہ آہستہ سمجھیں۔ بعض سنگل افراد کے لیے یہ ویک ماضی کے کسی ریلیشن کے بارے میں سوچنے کا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر بات کریں سیجیٹیریس کی سوشل لائف کے حوالے سے تو سوشلی سیجیٹیریس آپ لوگ اس ویک میں کافی ایکٹیو نظر آتے ہیں۔ جوپیٹر کی انرجی سماجی روابط کو وسیع کرتی نظر آتی ہے۔ ممکن ہے آپ کسی دعوت، تقریب یا دوستوں کے ساتھ کسی تفریحی سرگرمی میں شامل ہوں۔ ایسی اپرچونٹیز نہ صرف خوشی کا سبب بنے گی بلکہ آپ کے سماجی تعلقات کو بھی مضبوط بنائیں گی۔ ہیلتھ کے حوالے سے سیجیٹیریس اس ویک میں آپ لوگ اپنی انرجی کو پازیٹیو رکھنے کی ضرورت محسوس کر سکتے ہیں۔ آپ لوگ عام طور پر ایکٹیو ہوتے ہیں اور سفر یا باہر کی سرگرمیاں آپ کو بہت پسند ہوتی ہیں۔ اس ویک میں مارس کی انرجی آپ کو مزید ایکٹیو کر دے گی، لیکن اگر آپ اپنی انرجی کو پازیٹیو وے میں استعمال نہ کر پائے تو تھکن محسوس ہو سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ مناسب آرام، متوازن غذا اور ہلکی ورزش کو اپنی روٹین کا حصہ بنائیں۔ سیجیٹیریس اسٹوڈنٹس کے لیے یہ وقت بہت پازیٹیو ہے۔ مرکری ذہنی انرجی کو بہتر کر رہا ہے، سیکھنے اور سمجھنے کی صلاحیت بہتر رہے گی۔ اگر وہ سیجیٹیریس اسٹوڈنٹس جو مقابلے کی امتحان کی تیاری کر رہے تھے تو ان کے لیے اس ویک میں معاملات بہت بہترین ہیں۔ وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں یا اسکالرشپ چاہتے ہیں تو ان کو بھی کہیں سے اچھی خبر مل سکتی ہے۔ بعض سیجیٹیریس اسٹوڈنٹس کے لیے بیرون ملک کے حوالے سے کوئی نئی اپرچونٹی، کوئی نیا کنیکشن آ سکتا ہے۔ سیجیٹیریس اسٹوڈنٹس اگر آپ سنجیدگی کے ساتھ پلاننگ کریں گے تو فیوچر میں بیرون ملک تعلیم کے امکانات آپ کے لیے بڑے بہترین ہیں۔ اور اگر بات کریں سیجیٹیریس کے وارننگ زون کے حوالے سے تو سیجیٹیریس اس ویک میں جلد بازی میں کیے گئے فیصلے آپ کے لیے کچھ مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ آپ لوگ عام طور پر بڑے پرجوش ہوتے ہیں اور بعض اوقات کسی نئے موقع یا خیال سے متاثر ہو کر فوری فیصلہ کر لیتے ہیں۔ کوشش کریں کہ مارس کی انرجی آپ کے اندر جوش اور اعتماد کو بڑھا رہی ہے، لیکن ضروری ہے کہ آپ ہر معاملے میں صبر اور سمجھداری سے کام لیں، خاص طور پر فائنینس اور ریلیشن شپ کے حوالے سے۔ اگر کوئی بھی فیصلہ کرنا پڑ رہا ہے تو صبر و تحمل کے ساتھ فیصلہ کریں اور انتہائی سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں۔ مون کی انرجی آپ کو روحانی معاملات کی طرف اس ویک میں متوجہ کر سکتی ہے۔ دعا، ذکر اور پازیٹیو سوچ آپ کے دل کو سکون دے گی۔ یہ وقت سیجیٹیریس اپنے اندر اعتماد اور توازن پیدا کرنے کا ہے۔ اگر آپ لوگ اپنی زندگی کے مختلف پہلوؤں جیسے کام، ریلیشن شپ اور ذاتی سکون کے درمیان توازن قائم رکھیں گے تو بہت سے مسائل خود بخود حل ہو سکتے ہیں۔ اس ویک کا میسج آپ کے لیے یہی ہے کہ صبر اور حکمت کے ساتھ فیصلے کریں، اور اگر آپ اپنے فیصلوں کو مزید بہتر کرنا چاہتے ہیں، یہ صبر اور حکمت زندگی میں چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا واسیو ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کو سکون اور زندگی میں آپ کو آسانیاں عطا فرمائے گا۔ اوور آل یہ پورا ویک سیجیٹیریس آپ لوگوں کے لیے امید، ترقی اور نیو اپرچونٹیز کا میسج لے کر آیا ہے۔ کیریئر اور فائنانس میں محتاط لیکن پازیٹیوٹی نظر آتی ہے، جبکہ تعلقات میں کھلے دل اور سچائی کے ساتھ بات کرنے سے بہتری آئے گی۔ سنگل افراد کے لیے بھی نئے ریلیشن بنتے نظر آتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک پازیٹیو رہے گا۔ ہیلتھ کے حوالے سے آپ لوگوں کو خود کو متوازن رکھنے کی ضرورت ہے، بس کوشش کریں کہ غیر ضروری دباؤ سے بچیں۔ یہ ویک سیجیٹیریس امید، صبر اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھنے کا ہے، کیونکہ یہی رویہ آپ کو کامیابی اور خوشی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اور اگر آپ یہ پازیٹیوٹی اپنے اندر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نیم کمنٹ کیجئے۔ اور میں بار بار کہتی ہوں، کوشش کریں اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کریں۔ جتنا آپ کا رب سے تعلق مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوں گے۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل
कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियाँ अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।